चिराग हिंद रहमतुल्लाह ताला अलैह वो बुजुर्ग भी हैं, मैं उनकी बैत भी नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मखदूम सिमना है, वाले रसूल भी। मखदूम जहांगीर अशरफ समनानी रहमतुल्लाह ताला अलैह जिस वक्त जौनपुर तशरीफ आए, लोग झोंक दर झोंक आपके मुरीद बन रहे थे, क्योंकि चेहरे में वो नैयरे ताबा था कि लोग देखते तो गुनाहों से दूर हो जाते, अपने मैल कचेल को धुल देते, और सिर्फ एक सोहबत काफी होती थी कि लोग सिर्फ मुरीद नहीं वली कामिल बनते थे। मखदूम सिमना की सोहबत बहुतों को आला मकाम तक पहुंचाई। उस जमाने में एक आलिम दीन थे मौलाना कबीरुद्दीन। उस वक्त मौलाना कबीरुद्दीन साहब एक ख्वाब देखते हैं, ख्वाब में उन्होंने एक बुजुर्ग का चेहरा देखा, सुर्ख बाल हैं, चेहरा पूरा चमक रहा है, जब वो मुस्कुराते हैं तो रुखसारों पर अनार की सुर्खी आती है, और उस बुजुर्ग ने कहा कि मैं तेरा मुर्शिद हूँ। मौलाना कबीरुद्दीन साहब उस वक्त तक मुरीद नहीं हुए थे। सुबह उठते हैं, पूछते इलाके में सबसे बड़े बुजुर्ग कौन है? लोगों ने कहा हजरत सदरुद्दीन चिराग हिंद रहमतुल्लाह अलैह सबसे बड़े बुजुर्ग। मौलाना कबीरुद्दीन उनकी तलाश में गए, चिराग हिंद की बारगाह में गए तो वाकई वो बड़े कमाल के बुजुर्ग थे, लोगों का जमघटा था, तबलीग तरबियत सब हो रही थी, लेकिन ख्वाब में जो देखे थे वो नहीं थे। मौलाना कबीरुद्दीन ने कहा मैंने ख्वाब में जो बुजुर्ग को देखा वो ये नहीं है। तो वो वहां से उठ करके चले आए, कहा कि मैं ये बुजुर्ग को ख्वाब में नहीं देखा। चिराग हिंद रहमतुल्लाह अलैह ने पूछा ये मौलवी क्यों आया था? कहा कि हुजूर बैत करने के लिए आया था। कहा फिर क्यों नहीं हुआ? कहा पता नहीं, उसने कुछ और चेहरा देखा है। तो चिराग हिंद नाराज हुए, पूछा कि देखो ये जाता कहाँ है? मौलवी साहब कहाँ आए? मौलाना कबीरुद्दीन सीधे मखदूम अशरफ के पास आए। उस वक्त आप एक मस्जिद में जलवाबार थे चंद मुरीदीन के साथ। जैसी मस्जिद में मौलाना कबीरुद्दीन आए, पहली नजर में पहचान लिया ख्वाब में आने वाले यही बुजुर्ग थे। ख्वाब में तशरीफ लाए, मखदूम सिमना के पास अपना सब कुछ निछावर कर दिया और सिलसिले अशरफिया में दाखिल हुए। मखदूम सिमना के हाथ पर बैत किया, और उसी बैत के थोड़ी देर के बाद चर्चा हो गया मौलाना कबीरुद्दीन चिराग हिंद से मुरीद होने गए थे, लेकिन उनकी महफिल से उठ करके आए मखदूम सिमना के मुरीद हो गए। चिराग हिंद पुराने बुजुर्ग हैं, मखदूम सिमना नए बुजुर्ग हैं, अभी अभी आए हुए हैं। ये बात फैली, चिराग हिंद रहमतुल्लाह ताला अलैह के पास लोगों ने कहा आपकी तो तौहीन हो गई, आपकी मजलिस छोड़ के मौलवी चला गया। कहा कि वो कबीरुद्दीन जवानी में, वो कबीरुद्दीन जो है वो जवानी में मर जाएगा, गया है मुझे छोड़कर, जवानी में मर जाएगा। वो वली की जुबान से निकली हुई बात थी। मौलाना कबीरुद्दीन को जब सुनाया गया कि उन्होंने तो तुम्हारे लिए ये जुमला कह दिया कि कबीरुद्दीन जवानी में मर जाएगा, तो अपने पीरो मुर्शिद की बारगाह में आए मलूल खातिर होकर, कहा कि हुजूर बड़ी बात हो गई, चिराग हिंद ने मेरे मुतालिक ये कहा। मखदूम सिमना रहमतुल्लाह ताला अलैह की बात देखें, कहा तुम क्या चाहते हो? अपनी मुरीद से कहा तुम क्या चाहते हो? तुम भी अपनी जुबान से कुछ ना कुछ बोलो और अल्लाह उसे पूरा करेगा, अल्लाह उसे पूरा करेगा। ये मखदूम सिमना का तसर्रुफ देखिए। पहली बात में तो आपने कहा कि मेरे मुरीद तेरा नाम कबीर है। क्या है? तेरा नाम कबीर है, और कबीर बूढ़े को कहते हैं जवानी में तू कैसे मरे? नाम कबीर है तेरा, तू बूढ़ा हो के मरेगा। मखदूम सिमना ने क्या कहा? तू बूढ़ा हो करके मरेगा। थोड़ी देर मुराकबा किया, कहा लेकिन उन्होंने जो कहा है वो भी बात हो गई है, वो भी अल्लाह की बारगाह में कबूल है, दोनों की जुबान से निकला है। तो मखदूम सिमना ने कहा तू कुछ बोल, तेरी जुबान से तू क्या चाहता है? कहा कि हुजूर मैं क्या कहूँ, वो बड़े हैं, बस उन्होंने मेरे लिए जो कहा है वो उनके लिए भी हो जाए। उन्होंने कहा ना जवानी में मर जाए, मेरे लिए जो उन्होंने कहा वो उनके लिए भी हो जाए। बात आई गई, या औलिया कामिलीन की बात को हल्का ना समझो मेरे अजीजों। गुफ्त-ए खुदा बुअत ये कहा गया है फारसी में, गरचे अज हल्कू में अब्दुल्ला बुअत, अगरचे ये अब्दुल्ला यानी अल्लाह का बंदा कह रहा है, लेकिन औलिया के जुबान से निकले हुए कलमात अल्लाह के हुआ करते हैं। हुआ ये मामला, मौलाना
مولانا کبیرالدین رحمتullah تعالی علیہ مخدوم سمنا کے مرید 25 سال کی عمر کے تھے. کتنے 25 سال کی عمر. 25 سال کی عمر میں آپ کے پورے بال سفید ہو گئے, دانت جھڑ گئے, کمر ٹیڑھی ہو گئی, ہاتھ میں لکڑی آ گئی. کتنی عمر میں 25 سال کی عمر میں. اور 25 سال کی عمر میں اتنا بڑھاپا جیسے لگتا تھا کہ 90 سال کی عمر ہے. کوئی آپ کو نہیں کہہ سکتا تھا 25 سال کی عمر ہے. اور اس 25 سال کی عمر میں آپ نے لکڑی بھی لے لی, سفید بال, کمر ٹیڑھی. لیکن ادھر چراغ ہند رحمت اللہ تعالی علیہ ان کے مولانا کبیرالدین کے انتقال سے 5 سال پہلے ہی جوانی میں وصال کر گئے, وہ انتقال کر گئے. چراغ ہند ان کی زبان سے جو نکلا وہ بھی ہوا, اور چراغ ہند نے جو کہا تھا وہ کیسے ہوا. 25 سال کی عمر میں ہی مولانا کبیرالدین کا انتقال ہوا. لوگوں نے کہا کہ حضور آپ نے تو فرمایا تھا یہ بوڑھا ہو کے مرے گا. مخدوم سمنا نے فرمایا تم نے نہیں دیکھا وہ بوڑھا ہو کر کے ہی مرا ہے. یعنی 25 سال کی عمر میں ہی اسے 90 سال تک کے اللہ نے لطف عطا کر دیے ہیں. زندگی کی جتنی بہاریں تھیں اس نے 25 سال کی عمر میں دیکھ لیا. عزیزان گرامی, یہ زبان کی تاثیر ہے. اب یہاں جو معاملات ہوئے تھے وہ میں ذکر کر رہا ہوں مخدوم سمنا کے ساتھ. چراغ ہند ظاہر سی بات ہے ان کے بھی بڑے کرامات تھے, تصرفات تھے. دیکھیں مقابلہ ہوا, اولیاء کاملین اس طرح مقابلہ نہیں کرتے, لیکن کبھی کبھار ہوا ہے. سرکار غوث پاک کے ساتھ ہوا ہے. سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دربار میں شیخ احمد جام نہیں آئے تھے اپنے شعر کو لے کر کے, جاؤ مولانا عبد القادر سے کہو کہ اپنی دیوان سے اپنے لنگر سے ایک گائے بھیج دیں. معاملہ سنا آپ نے, وہ اپنے وقت کے ولی تھے, ورنہ غوث پاک کی بارگاہ میں گائے مانگنے کے لیے اپنے شعر کو یوں نہیں کہتے. ایسے معاملات ہوئے ہیں. مخدوم سمنا ایک بار بیٹھے ہوئے ہیں مسجد میں, لوگوں کو تربیت دے رہے ہیں, مریدین بڑھ گئے. چراغ ہند نے دیکھا, باہر سے انہوں نے پتہ نہیں ہاتھ اٹھائے یا کچھ کیا تو پوری مسجد میں آگ کی جیسی گرمی بھر گئی. اتنا گرم کہ جیسے آگ کے شعلے اٹھ رہے ہوں. 1 2 3 کرتے کرتے لوگ اٹھنے لگے, سب جانے لگے. ظاہر سی بات ہے کون گرمی کو برداشت کرے گا. تو مخدوم سمنا رحمت اللہ علیہ کے چند مریدین تھے باقی رہ گئے جو گرمی کو برداشت بھی نہیں کر پا رہے تھے. مخدوم سمنا رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ یہ صرف لگایا ہوا چراغ ہے, چراغ ہند نے کیا تھا. اس چراغ کو تھوڑے سے پانی کی ضرورت ہے, اس گرمی کو ہلکا کرنے کی تھوڑے سے پانی کی ضرورت ہے. مخدوم سمنا رحمت اللہ علیہ کے بغل میں ایک پانی کا لوٹا رکھا ہوا تھا. آپ نے اپنے ہاتھ میں تھوڑا سا پانی لیا, یوں چھڑک دیا, پانی کی چند قطریں یا بوندیں گری, ساری گرمی غائب ہوئی. لیکن چراغ ہند جو باہر سفر پر تھے پیر پھسل کر کے دریا میں ڈوب گئے, ندی میں آ گئے, پانی میں گر گئے. مخدوم سمنا نے نہیں کہا تھا کہ چراغ کو تھوڑے سے پانی کی ضرورت ہے, پانی میں پہنچا دیا. اور وہ پانی میں اس طرح ہاتھ پیر مارنے لگے کہ اپنے سلسلے کے تمام اولیاء کو مدد کے لیے پکارا, یہاں تک کہ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو ندا دی. تاریخ میں لکھا ہوا ہے میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مدد کے لیے ضرور تشریف لائے, لیکن جلال کے ساتھ ظاہر ہوئے. کہا صدر الدین چراغ ہند سے کہ تیری غلطی ہے کہ تیرے شہر میں نیا مہمان بھی تھا اور میرا بیٹا بھی تھا, تو نے دونوں خیال نہیں کیے جس کی وجہ سے تجھے پانی میں دھکیل دیا گیا. حضرت چراغ ہند رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنی ان تمام کوتاہیوں سے معافی طلب کی, اور ان کے سلسلے کے جتنے اولیاء تھے, مشائخ تھے, وہ سب مخدوم سمنا کے پاس آئے ان کی درخواست لے کر کے کہ اے مخدوم اشرف آپ اس چراغ ہند کو معاف کر دیں, اگر آپ نہ معاف کریں گے تو اللہ کے نبی بھی انہیں نہیں معاف کریں گے. رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ سے اس کے لیے ہم معافی کی طلبگار درخواست لے کر کے آئے ہیں. یہ سلسلے کے بڑے مشائخ کو دیکھا, ان کی روحیں آئی ہوئی ہیں. مخدوم سمنا رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے انہیں معاف فرمایا, وہ پانی سے باہر نکلے اور پھر میرے آقا سرکار مخدوم پاک کی قدموں میں تشریف لائے اور زندگی بھر پھر آپ کے احترام اور ادب بھی کرتے رہے. اولیاء کاملین کے زمانے میں ایسے حالات ہوئے, سرکار غوث پاک
पाक की बारगाह में एक मामला ऐसा हुआ था, आपने मिंबर पर खड़े होकर के ऐलान फरमाया, मेरा ये कदम तमाम औलिया की गर्दनों पर है। सारे जो औलिया थे सबने अपनी गर्दन झुकाई, बल्कि बाजों ने कहा बल अला रासी व अला आईनी, बल्कि हमारी आंखों पर भी, हमारे सरों पर भी ऐ गौस आपका कदम हो। सरकार मुफ्ती आजम हिंद ने यूं फरमाया, ये दिल, ये जिगर है, ये आंखें, ये सर है, जहां चाहो रखो कदम गौस आज़म। औलिया कामिलीन ने कबूल किया, लेकिन उस जमाने में एक बुजुर्ग थे, उनका भी बड़ा मशहूर मामला था, लोग उनके इर्द गिर्द बहुत होते थे। उन्होंने कहा, मैं शेख अब्दुल कादिर जिलानी के कदम को अपनी गर्दन पर नहीं महसूस करता, मैं उनके कदम को नहीं मानता। इतना कहना था, गौसे पाक की बारगाह में जब उनके मुतालिक कहा गया, आपने ऐलान फरमाया, अगर मेरा कदम उसकी गर्दन पर नहीं है तो फिर किसी खिंजीर का होगा, किसी गलीज जानवर का कदम होगा। अल्लाह के वली, और वो भी गौसियत माप से निकली हुई है जुबान के जुमलों को और कलमात को देखें। उनका हाल ऐसा हुआ कि वो एक औरत के इश्क में गिरफ्तार हुए, खानका छोड़ दिया, मुरीदीन छोड़ दिए, उस लड़की के चक्कर में आप दर बदर भटकते रहे। एक वक्त ऐसा आया कि वो लड़की ईसाई थी, क्रिश्चियन थी। उसके बाप ने शादी करने को रजामंदी का इजहार भी किया, लेकिन एक शर्त पर कि उसके पाले हुए खिंजीर थे वो चराने पड़ेंगे। उन्होंने चराया भी, और एक दिन खिंजीर के बच्चे को अपने गर्दन पर रख करके ला भी रहे थे। उनके एक मुरीद ने देखा, जो उस वक्त तक वाबस्ता थे, बाकी सब छोड़ दिए थे, क्योंकि एक औरत के इश्क में ये पीर अपने खानका छोड़ दिया है। उस पीर ने रो करके कहा, सुल्तान गौसुल आजम दस्तगीर रहमतुल्लाह तआला अलैह की जुबान से निकले हुए कलमात मैंने देख लिया, उनका कदम अगर इनकी गर्दन पर नहीं है तो फिर खिंजीर का गर्दन पर इनके कदम आ ही गया। उसी दिन उनको एहसास भी हुआ, और वो वहां से दौड़े दौड़े गौसियत माब में हाजिर हुए और तौबा किया, और उनकी सल्ब की हुई विलायत फिर वापस अल्लाह ने अता भी फरमाई। अजीजान गिरामी, इस तरह जो वक्त का गौस होता है, उससे अगर कोई टक्कर लेता है तो उसकी तमाम तर नियामतें छीन ली जाती हैं। मखदूम समना रहमतुल्लाह तआला अलैह अपने वक्त की गौसियत के मकाम पर फाइज थे। जिन्होंने भी टक्कर ली है वो हमेशा के लिए खायब व खासिर हुए। मखदूम समना रहमतुल्लाह तआला अलैह के साथ लोगों ने बहुत सारे मामलात किए, मौलवियों ने भी उस जमाने के मुनाजरे करने की कोशिश की। एक मौलाना साहब थे उस जमाने में, जब मखदूम सिमना रहमतुल्लाह तआला अलैह तशरीफ लाए तो सारे उलमा को लेकर के उन्होंने कहा कि मैं ऐसा इस आए हुए जो फकीर हैं मुनाजरा करूंगा कि जवाब ही नहीं दे सकेंगे। तो दावत दी और एक बड़ी मस्जिद में उन्होंने बुलाया। मखदूम सिमना रहमतुल्लाह अलैह फकीराना लिबास में हुआ करते, अपने चंद मुरीदीन के साथ आए, और जब आने लगे तो वो जो बड़े मुफ्ती साहब थे, बड़े मौलवी साहब थे, वो बड़े एक मसनद पर बैठे और उनके सारे शागिर्द आसपास थे। मखदूम सिमना जब दाखिल होने लगे तो आप पहले दाखिल हुए, थोड़ी देर के बाद आपकी एक दूसरी शक्ल दाखिल हुई, तीसरी शक्ल दाखिल हुई, चौथी शक्ल दाखिल हुई। सब देखने में मखदूम सिमना की तरह ही दिख रहे हैं। जो मस्जिद में आ रहा है मखदूम अशरफ समनानी की तरह दिख रहा है। मौलवी साहब घबराए, देखते रहे ये कितने समनानी आ रहे हैं। हमने एक मखदूम अशरफ को बुलाया था, अशरफ को, यहाँ आ ही रहे, यहाँ तक के घंटा गुजर गया, उस महफिल में 100 समनानी दाखिल हुए, 100 शक्लें आई। मखदूम अशरफ समनानी रहमतुल्लाह तआला अलैह अपनी कुर्सी की तरफ बढ़ते हुए मौलवी साहब को मुखातब करके इतना ही पूछा, मौलाना साहब आपने बहुत सारे सवालात जमा किए हैं, इसमें से कौन सी शक्ल से कौन सा सवाल करोगे? वो तन्हा थे मखदूम सिमना, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत का ये तसर्रुफ है। यही तो हम कहते हैं मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अपने हर गुलाम की कब्र में तशरीफ लाते हैं। ये नहीं कि जात के टुकड़े होते हैं, आधा इधर आधा उधर। सूरज जब एक बार निकलता है तो मदीने में भी चमकता है, हिंद में भी चमकता है, वो अमेरिका में भी है, अफ्रीका में भी है, हर इलाके को यकसा अपनी सूरज की रोशनी पहुंचाता है। अल्लाह ताला औलिया कामिलीन को भी ये तसर्रुफ अता करता है, वो बैक वक्त
100 जगह पर भी हाजिर हो सकते हैं, 1000 जगह पर भी हाजिर हो सकते हैं। ये बाज औलिया कामिलीन के तसरुफात हैं। वो मौलवी साहब ने तौबा किया और फिर मुरीद भी हुए, दाखिल सिलसिला भी हुए। हजरत मखदूम सिमना रहमतुल्लाह ताला अलैह का हाल ये था कि आपके साथ सवारियां चलती थी, घोड़े ऊंट। एक बार आप आए, रात का वक्त था, एक इलाके में मस्जिद में अंदर क़याम किया और सहने मस्जिद में घोड़ों को बांध दिया। गांव में बात मशहूर हुई, एक नया मेहमान आया, फकीर है, लेकिन इन्होंने घोड़े मस्जिद के पास बांध दी, सहन में, मस्जिद के सहन में बांध दी। जो मौलवी हजरात थे, तलबा थे, सब दौड़े दौड़े आए, कहा कि ऐसा फकीर, ऐसा मर्द कलंदर, अगर तुम अल्लाह के वली हो तो ये मस्जिद की बेहुरमती नहीं हो जाती कि जानवर बांधे। मखदूम सिमना रहमतुल्लाह ताला अलैह बैठे थे। थोड़ी देर में एक घोड़े ने सर हिलाया, अपने एक मुरीद से कहा, अपने इस घोड़े को ले जाओ, ये अपनी पेशाब की शिकायत कर रहा है, उसको पेशाब करवाएगा। थोड़ी देर के बाद एक घोड़े ने सर हिलाया, मखदूम सिमना ने कहा, इस घोड़े को ले जाओ, ये लीद करना चाहता है। जो जो शिकायतें होती रही, थोड़ी देर तक उन घोड़ों को, ऊंटों को बाहर ले जाया जाता था, उनको फारिग करके लाया जाता था। तमाम उलमा और मौलवी हजरात बैठे थे, उन्होंने देखा ये क्या है। मखदूम सिमना ने फरमाया, मस्जिद में जानवर को इसीलिए नहीं लाया जाना चाहिए कि वो नापाकी करेंगे, लेकिन मेरे घोड़े ऐसे हैं कि इनमें से एक भी न पेशाब करेगा न पखाना करेगा। इन्हें जब जरूरत होगी ये मुझे इशारा करेंगे और इनका जहां मकाम होगा वहीं अपनी गलाजत भी करेंगे। तुम देख लो, फजर तक इनमें से एक घोड़ा भी लीद नहीं डालेगा और न ही पेशाब का एक कतरा डालेगा। उसके बावजूद फिर भी जानवरों को मस्जिदों में नहीं लाना चाहिए, लेकिन हम मुसाफिर हैं, हमारे पास जगह की तंगी थी, हमने ये या उज्र की वजह से यहाँ पर रखा है। मखदूम सिमना रहमतुल्लाह ताला अलैह का तसर्रुफ जानवरों पर भी था, जानवर भी आपके मुती व फरमा बरदार थे। एक इलाके में आपके साथ मजाक भी किया गया था, लेकिन वो मजाक हकीकत हो गई। कुछ औबाश नौजवानों ने एक जनाजा तैयार किया और कहा कि डुप्लीकेट मुर्दे को रख करके, यानी जिंदा आदमी को रख करके मखदूम अशरफ सिमनानी से कहेंगे जनाजा पढ़ा दीजिए। जब वो नमाज पढ़ाने लगे, ये मुर्दा उठेगा, तालियां बजाएंगे, सब मजाक उड़ाएंगे, अल्लाह के वली का मजाक। इसीलिए मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन आदा ली वलियन फक़द आज़नतुहु बिल हर्ब, जो मेरे किसी वली से दुश्मनी करता है मैं उसके साथ जंग का ऐलान करता हूँ। अल्लाह से कौन जंग करेगा? अल्लाह के वलियों से जिसने दुश्मनी मोल ली, गोया कि वो अल्लाह के साथ जंग करना चाहता है। तो मखदूम सिमना रहमतुल्लाह ताला अलैह को लोगों ने इसरार करके बुलाया, आप आइए जनाजा पढ़ाइए, हमारे इलाके में इंतकाल हो गया। जनाजा लाया, सफ़ें लगाई, आप मना करते रहे, जबरदस्ती आपको इमाम बनाकर खड़ा किया गया। आपने तकबीर बांधी, चारों तकबीरें हुई, सलाम फेरा और कहा ले जाओ दफन करो। बीच नमाज में वो लोग सोचते रहे ये उठेगा मुर्दा और तालियां बजाएगा, मजाक हो, लेकिन वो उठा ही नहीं। जब सब सलाम फेर दिए, मखदूम सिमना ने मुखातब करके कहा, ऐ लोगों, मुझे मालूम है तुमने जनाजे में क्या रख कर लाया था, मुझे मालूम है, लेकिन अल्लाह ताला अपने किसी भी वली का मजाक गवारा नहीं फरमाता। तुमने उसे कफन पहनाया और अल्लाह ने उसे हकीकी मौत का लिबास पहनाया। अब अशरफ ने उस पर जनाजा पढ़ दिया, अब दोबारा इसकी जिंदगी नहीं है, ले जाओ दफन करो, वो हमेशा के लिए मर गया। लोगों ने तौबा किया। अल्लाह के वलियों के साथ जो मजाक करता है मेरे अजीजों, उसके साथ बहुत बुरा हशर होगा। मैंने इसी तरह देखा मदीने रसूल में, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रहम करम है, उस गलीज मुतव्वे को आज तक मैं याद रखा हूँ। अल्लाह उस पर लानत करे, जालियों के पास खड़ा है। हिंदुस्तानी पाकिस्तानी जो हुज्जाज आते हैं, मेरे आका की बारगाह में कहते हैं, दुहाई हो या रसूल अल्लाह, फरियाद हो या रसूल अल्लाह। हुजूर की बारगाह में ये पेश करते हैं। वहां मौजूद एक वाबी मुतव्वे को गुस्सा आया, उसने कहा क्या रसूल से मांगते हो, क्या रसूल से मांगते हो, ये शिरक है। कहा हम रसूल से ना मांगे तो फिर किससे मांगे? अल्लाह से मांगते हैं, अल्लाह से मांगो। मेरे अजीजों, बात सच्ची है, अल्लाह ही देता है, बखुदा खुदा का यही है दर, नहीं और कोई मफर मकर। जो वहां से हो यही आके हो, जो यहाँ नहीं तो वहां नहीं। ये मेरे इमाम आला हजरत ने हमें समझाया है। दरबारे रिसालत ये अल्लाह रब्बुल इज्जत तक पहुंचने का रास्ता है। ए नादान, अगर इस नबी ने न बताया होता तो तू खुदा को रहमान भी नहीं जानता, कभी नहीं समझ सकता।
उस मुतव्वे ने मेरे सामने एक हरकत की थी, कहा देखो मैं नाच रहा हूँ यहाँ पर, और अपनी पीठ जालियों पर लगा लगा करके घिसने लगा, पैर उछल उछल करके करने लगा। ये किसी को नफा भी नहीं दे सकते, नुकसान भी नहीं दे सकते। देखो मैं अगर कुछ होना था तो मेरे साथ हो जाता। उन हाजियों ने कान पकड़ लिया और वहां से निकल गए। मेरे अजीजों, कुछ लोग मेरे साथ थे, उन्होंने कहा, पूछा भी कि हज़रत ये इतनी बदतमीजी कर रहा है, गुस्ताखी कर रहा है, अजाब आ जाना चाहिए। मुझे उस वक्त हमारे एक बुजुर्ग की बात याद आई। मैंने उनसे भी ये सवाल किया था कि इन पर अल्लाह का अजाब क्यों नहीं आता। उन्होंने कहा, बेटा अल्लाह का अजाब क्या तुम समझते पत्थर आ जाएं, बारिश आग की नाजिल हो जाए, जमीन फट जाए, यही अल्लाह का अजाब है? कहा ये दिखने वाले अजाब है। अल्लाह का अगर सबसे बड़ा कोई अजाब है तो अपने घर के करीब रख करके भी ईमान की दौलत खत्म करता है। उस अजाब में तो वो मुब्तला है। अल्लाह ने ईमान सल्ब कर लिया है, उसका खत्म हो चुका है, ये सबसे बड़े अजाब में गिरफ्तार है। इसी तरह मेरे अजीजों, जिन्होंने औलिया कामिलीन से दुश्मनी की, अल्लाह ताला उनका खात्मा बुरा कर देता है। वो इस दुनिया की नियामतों से तो लुत्फानंदोज हो सकते हैं, लेकिन क़यामत के दिन वो खाइब खासिर उठेंगे। अल्लाह के वलियों से दुश्मनी ना लो। मखदूम सिमना रहमतुल्लाह ताला अलैह का मजाक करने की कोशिश की गई, लेकिन जनाजे में हमेशा के लिए आदमी सो गया। कुछ लोग ऐसे भी हैं आज जो औलिया के तसर्रुफात और उनकी करामात के मुनकिर हैं। कुरान उनकी करामात की गवाही दे रहा है। सुलेमान अलैहिस्सलाम की उम्मतियों में एक उम्मती ऐसा है कि सबा बल्कीस का तख्त मुल्क यमन से फिलिस्तीन में एक लम्हे में नहीं, पलक झपकने से पहले हाजिर करता है। ये कुरान की आयत है। कुरान वलियों की करामत का जिक्र कर रहा है। और ये आजकल के लोग जो औलिया कामिलीन के मुनकिर हैं, ये दर हकीकत अल्लाह के वलियों की दुश्मनी पाल रहे हैं। याद रखना, रब तबारक व तआला की पकड़ और उसका इंतकाम बहुत सख्त होता है। तुम जब अपने किसी दोस्त की तौहीन बर्दाश्त नहीं कर सकते, अल्लाह अपने दोस्तों की तौहीन कैसे गवारा फरमाएगा? वो जरूर तुमसे बदला लेगा, इंतकाम, और वो मुंतकिम हकीकी है। बहरहाल मखदूम सिमना रहमतुल्लाह ताला अलैह के मैं कुछ आखिरी बातें ये भी अर्ज करूं कि आप जौनपुर जब तशरीफ लाए तो वहाँ जो बादशाह थे वो इब्राहिम अशरकी सुल्तान थे। उनका जमाना बड़ा अच्छा था। उनकी बारगाह में काजी शहाबुद्दीन दौलत आबादी रहमतुल्लाह अलैह थे। उन्होंने मखदूम सिमना रहमतुल्लाह ताला अलैह की बड़ी इज्जत की, बड़ा पुरतपाक इस्तकबाल किया, और बादशाह इब्राहिम अशरकी भी मखदूम सिमना रहमतुल्लाह ताला अलैह के सिलसिले में दाखिल हुए और उन्होंने ये गुजारिश की थी कि हुजूर आप यहाँ हमेशा के लिए अपना मस्कन बनाएं। मखदूम सिमना रहमतुल्लाह ताला अलैह ने उनकी इरादत और उनकी अकीदत को देख करके ये फरमाया था कि ऐ इब्राहिम, मैं तुझसे ये वादा करता हूँ कि मैं तेरे हुदूद सल्तनत से बाहर कहीं नहीं आराम करूंगा। जब मेरा आखिरी वक्त आएगा तो मैं आराम तेरी हुदूद सल्तनत के अंदर ही करूंगा। और वही हुआ। आज जो किचोचा शरीफ है वो जौनपुर की रियासत के अंदर आता था। अब आपको मैं ये भी बता दूं, बसखारी नाम सुना होगा आपने, या कचोचा शरीफ जो जाते हैं उन्हें मालूम होना चाहिए, दो कस्बे वहां मशहूर हैं। एक बसखारी है, ये कचोचा शरीफ से पहले आता है, और उसके बाद कचोचा शरीफ है। कचोचा शरीफ और बसखारी ये दोनों इस वक्त उत्तर प्रदेश में है। फैजाबाद हुआ करता था जिला, अब उसको अम्बेडकर नगर किया गया। इनको नामों को बदलने की बड़ी वो पड़ी हुई है। ये समझते हैं कि नाम बदलने तारीख बदल जाएगी। ये ऐसी ही है जैसे एक परिंदा है। परिंदा वो कौन सा परिंदा है मैं उसका नाम भूल रहा हूँ, बगला है या कोई भी। जब शिकारी करीब में आता है तो परों में अपना मुंह छुपा लेता है और ये समझता है अब मैं छुप गया, अब मुझे शिकारी नहीं देख रहा है। खाली मुंह छुप जाने से पूरा वजूद नहीं छुपता। इलाहाबाद को बदल देने से उसकी हकीकत कभी नहीं बदलेगी। आप जितने भी नामों की तब्दीली का आज राग अलाप रहे हो, अभी उत्तर प्रदेश में फिर सुना कि लखनऊ में किसी एक म्यूजियम का नाम बदल दिया, अली नगर को आर्या नगर कर दिया, मुगल सराय जो एक स्टेशन था दीनदयाल उपाध्याय, जितने भी नाम तुम तब्दील करते जाओ, ठीक है, आज तुम्हारा वक्त है, इंशाल्लाह हमारा दौर आएगा।
ہم ناموں کی تبدیلی کو اصل نہیں سمجھتے. اولیاء کاملین یہاں پر آئے ہیں تو انہوں نے گاؤں گاؤں کے شہر شہر کے نام نہیں بدلے, بلکہ زنگ آلود دلوں کو انہوں نے بدلا ہے. جس میں زنگ لگا ہوا تھا انہیں بدلا. اب بات آ ہی گئی ہے تو میں آپ کو بتا دوں, اولیاء کاملین کی زبان میں اتنی تاثیر ہے کہ آپ جب وہاں تشریف لائے, جو بسکھاری ہے اور کچوچھا ہے, آج بھی یہ مشہور ہیں, 2 قصبے ہیں, جانا کبھی زیارت کا اتفاق ہو تو دونوں قصبوں میں, وہاں مخدوم ثانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ بسکھاری میں آرام فرما ہے اور یہاں مخدوم اشرف سمنانی آرام فرما ہے. آپ مخدوم سمنا کا گزر اس بسکھاری سے ہو رہا تھا, لوگوں نے پانی پیش کیا, پانی کھا رہا تھا, آپ نے صرف یہ فرمایا بس کھاری, یعنی یہ کھاری پانی ہے. آپ کی زبان کی تاثیر سے وہ علاقہ بس کھاری ہی ہو گیا, آج تک بس کھاری. آپ نے فرمایا بس کھاری. تھوڑا آپ آگے گزرے, آپ آگے آئے تو لوگوں نے پانی پیش کیا تو آپ نے فرمایا کچھ اچھا ہے. کیا فرمایا؟ کچھ اچھا ہے. یہ کچھ اچھا ہی کچوچھا شریف بن گیا ہے. کچوچھا کا وجہ تسمیہ میں نے آج بیان کیا ہے. الحمدللہ ہمارے دلوں کی عقیدت کچوچھا سے بھی وابستہ ہے اور شہر بریلی سے بھی برابر وابستہ ہے. ہم جھگڑے اور فسادات والے ان نام نہاد تفرقہ باز لوگوں میں سے نہیں ہیں. الحمدللہ ہمارے اکابرین نے ہمیں تمام مشائخ کا ادب و احترام سکھایا ہے. آج اگر کچھ لوگ اس طرح کی تقسیم کے قائل ہیں تو میں ان کی تردید کرتا ہوں. ایک طرف مخدوم سنہ ہیں اور اگر ایک طرف اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی ہیں تو کبھی کمپیئر مت کرنا کہ یہ بزرگ کون ہے, یہ بزرگ کون ہے. تمہاری حیثیت کیا ہے ان اولیاء کے مقام کو ناپنے کی, ان اولیاء کرام کے مقامات کو ناپنے کی. اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ہیں کہ مخدوم سمنا سے وابستہ ہر شہزادے کا ادب و احترام فرماتے تھے. حضرت محدث اعظم کچوچوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو آپ نے جب بھی درسگاہ پر رکھا ہے, اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کبھی کرسی پر نہیں بیٹھتے تھے, اس لیے کہ مخدوم سمنا کے یہ آستانے سے وابستہ شہزادہ ہے. اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہاں کا ادب سکھایا ہے. اور کچوچھا شریف کے بزرگان دی جو سادات کرام ہیں, انہوں نے ہمیں کبھی بریلی کی نفرت نہیں ڈالی. سرکار کلام مختار اشرف کچوچوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, سرکار مفتی اعظم ہند رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ادب فرمایا کرتے تھے. بلکہ محدث اعظم کچوچوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ حضور شیخ الاسلام مدنی میاں صاحب قبلہ ادام اللہ اقبالہ کے والد ماجد ہیں. شیخ الاسلام کے والد ماجد محدث اعظم کچوچوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, آپ نے خود اعلیٰ حضرت کی فضیلت میں یوں فرمایا کہ میں نے اپنے زمانے میں وقت کے مجدد امام احمد رضا خان فاضل بریلوی کو دیکھا ہے, ان کے قلم کو اللہ نے غلطیوں سے محفوظ کر لیا ہے. یہ کسی اور نے نہیں کہا کہ چوچا شریف نے ہمیں یہ سکھایا ہے. میرے عزیزو, اگر کہیں نفرت آتی ہے تو سمجھ لینا کہ بیچ میں کوئی شیطان داخل ہو رہا ہے. ہم نے بریلی میں کچوچا کی محبت سیکھی اور کچوچا میں جا کر بریلی کی عظمت سیکھی ہے. الحمدللہ چند سال پہلے میں کچوچا شریف کے عرس میں بھی حاضر تھا, بریلی شریف کے عرس میں بھی ہم حاضر ہوتے ہیں. ہم نے دیکھا مخدوم سمنا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے عرس مقدسہ میں کچوچا شریف میں, وہاں پر بریلی شریف کے سجادہ نشین بھی حاضر ہیں, نائب سجادہ نشین بھی ہیں. اعلیٰ حضرت کے خانقاہ کے شہزادے یہاں پر آئے ہوئے ہیں. اور جب بریلی شریف کے کل شریف میں دیکھا تو کچوچا کے سادات بھی یہاں پر ہیں. پھر ہم نے سوچا پھر آخر یہ جو ماحول میں جو چند لوگ دکھتے یہ کون ہیں, تو پتا چلا کہ یہ بی جے پی اور کانگریس کے ووٹ لینے والے لوگ ہیں. ان کا مشائخ سے کوئی تعلق نہیں, اوپر سب معاملات صحیح ہیں, یہاں یہ ٹکڑوں پہ پلنے والے لوگوں کے معاملات ہیں. اسی لیے میرے عزیزو, ان معاملات میں ہمیشہ الرٹ رہو. اس لیے کہ آپ دیکھتے ہیں یہ جے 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 کرتے بی جے پی کے جھنڈے لیے, جے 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 کرتے کانگریس کے جھنڈے لیے. یہاں جا کر کے دیکھا تو ایسا لگا کہ یہ مودی کو پتہ نہیں کہاں سے کہاں نیچے اتار دے گا. پھر اسی شخص کو یہاں دیکھا تو ایسا لگا کہ کانگریس کو پتہ نہیں کہاں سے کہاں اتارے گا. یہ دونوں طرف کا آدمی ہے اور دونوں طرف بھی بجاتا ہے. اسی طرح سلاسل میں بھی کچھ لوگ داخل ہوتے ہیں, ادھر بھی اور ادھر بھی, اور دونوں کے درمیان نفرت پیدا کرنے کے لیے کبھی ان کی مخالفت یہاں آ کر کے کرتے ہیں, کبھی ان کی مخالفت وہاں جا کر کے کرتے ہیں. اللہ کا بڑا انعام و اکرام ہے ہمارے ان مشائخ پر جنہوں نے ہمیں درمیانی راستہ عطا فرمایا ہے. ہمارے لیے تاج الشریعہ بھی ہیں اور شیخ الاسلام بھی ہیں.
الحمدللہ ہم درمیانی امت ہیں، اہل سنت و جماعت ہیں، اور ہم مشائخ کا ادب و احترام بھی جانتے ہیں۔ کچھ اچھا جس کو مخدوم سمنانی نے فرمایا وہ آج کیا ہو گیا کہ چھوچھا شریف۔ اب وہ کچھ اچھا نہیں، بہت اچھا ہے، بہت اچھا ہے۔ مخدوم سمنا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جس جگہ پر آرام فرمائے، اب یہ دو باتیں میرے مزاج کی ہیں، میں آپ کو بتاؤں گا۔ بنارس تشریف لے گئے، بنارس تشریف لے گئے تو وہاں ایک یوگی تھے، جوگی تھے۔ یہ وقت کے فرعون کے خلاف اگر میں دو چند جملے کہوں گا نہ، مجھے میرے فیم کی ضرورت ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے میرے حبیب پاک کی حدیثوں سے ہی جو نعمت عطا کی کافی ہے، مجھے میرے مولا کی طرف سے جو ملی عزت وہ کافی ہے۔ لیکن بنارس میں کچھ جوگی تھے، مخدوم سمنا کا انہوں نے زبردست بائیکاٹ کا اعلان کیا، یہاں آنے نہیں دیں گے۔ مخدوم سمنا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو روکنے کی کوشش کی، آپ پہنچ گئے، وہاں کے علاقے میں جتنے تھے سب آئے۔ تو کچھ یوگی آئے، کچھ جوگی آئے، انہوں نے کہا کہ تم اپنا ایک نیا وہ لے کر کے آئے ہو، ہمارے یہاں ایک کھلبلی مچ جائے گی، فلاں ہوگا، تمہارا طریقہ صحیح نہیں۔ مخدوم سمنا رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اچھا چلو ٹھیک ہے، تمہارا ہی طریقہ بتاؤ کیا ہے۔ کام تپسیا کرتے ہیں، ہم عبادات کرتے ہیں، ہم آتما کی شکتی حاصل کرتے ہیں، ہم جو ہے بھگوان سے قریب ہونے کے بہت سارے طریقے جانتے ہیں۔ کہا چلو مجھے بھی لے چلو تمہارے یہاں، مجھے بھی لے چلو، جہاں تم جن کی عبادات کرتے ہو میں بھی دیکھوں گا۔ وہ آئے، مخدوم سمنا کے مریدین گھبرائے کہ مخدوم اشرف سمنانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بت قدے میں جا رہے ہیں، جہاں پر بڑے بڑے بتوں کو رکھ کر ان جوگیوں نے اپنی عبادتوں کے، اپنے تپسیا کے کئی سال گزار دیے تھے۔ مخدوم سمنا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے پوچھا کتنے سالوں سے کر رہے ہو؟ کہا فلاں پنڈت جی کو 25 سال، ان کو 12 سال، ان کو 13 سال، فلاں فلاں یوگ گرو ہیں یا تپسیا کے اعلیٰ مقام پر پہنچے ہوئے ہیں۔ خیر ٹھیک ہے، یہ تمہارا طریقہ ہے، بہت شکتی حاصل کی۔ مخدوم سمنا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا میرا طریقہ یہ ہے کہ میں تمہیں دکھاتا ہوں جس کی تم عبادت کر رہے ہو، یہ جن پتھروں کی تم عبادت کر رہے ہو، تم اس کی ہر بات مانتے ہو؟ میں نے کہا ہاں بھگوان کا اوتار ہے، یہ بھگوان کا اوتار ہے، ہم ان کی نہ مانے تو پھر کیا تمہاری مانے؟ تو مخدوم سمنا نے فرمایا ان کی طرف اشارہ کر کے جن کے ہاں یہ سجدے کرتے تھے، اے بتو تو پھر بولو انہیں۔ ان بتوں میں سے آواز آئی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ پتھر سے جب آواز سنی، یہ مخدوم سمنا کی کرامت مشہور ہے، ان کے حواس باختہ ہو گئے۔ سالوں سے ہم یہاں پر جوک کر رہے تھے، کبھی پتھر کو چلتے پھرتے بولتے سنتے نہیں دیکھا۔ مخدوم سمنا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا جس کی تم عبادت کر رہے ہو یہ در حقیقت خدا نہیں، یہ اعلان کر کے بتائے گا کہ اصل خدا کون ہے، جس کو اللہ نے پیدا کیا، جس خالق نے اسے بھی پیدا کیا۔ جیسی پتھر سے آواز آئی ان یوگیوں نے بھی اسلام قبول کیا۔ مخدوم سمنا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے اس کرامت کے وہ قائل ہوئے، اللہ کریم نے آپ کے ذریعے سے اس زمانے کے 5000 لوگوں کو دائرہ اسلام میں داخل کیا۔ تقریباً آپ کی زندگی پاک میں، مخدوم سمنا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی زندگی پاک میں جو روایات ہیں 1,10,000 کے قریب لوگ مشرب اسلام ہوئے ہیں۔ آخری